अस्सलाम वालेकुम, गुड इवनिंग। सीयूज टीवी में आप सबको खुश आमदीद। जैसा कि नाजरीन आप जानते हैं कि हम लोग रोजाना किसी न किसी नए टॉपिक के साथ आते हैं। हम बिजनेस पे भी हमारे सेशन हो चुके हैं, हमारे हेल्थ पे भी हो चुके हैं, एजुकेशन के ऊपर भी हमने बात की, ट्रैवल एंड टूरिज्म के ऊपर भी बात की। लेकिन आज जो मैं एक टॉपिक लेकर आ रही हूँ वो बहुत अहम है, हर घर की जरूरत है और सब लोग जानना चाहते हैं और मेरा ख्याल में सबको अवेयरनेस होनी चाहिए। तो जो आज मेरा टॉपिक है वो है डेंटिस्ट्री। डेंटिस्ट्री जिसको हम डेंटल मेडिसिन के नाम से भी पहचानते हैं, वो मेडिकल की ही एक ब्रांच है जो कि ओरल कैविटी से मुतालिक अमराज की जो है वो निशानदेही करती है। पिछले कई दहाइयों से डेंटिस्ट्री का शोबा स्ट्रगल कर रहा है ताकि अपने वजूद को बरकरार रख सके। हमारे मुल्क में डेंटल कॉलेजेस, डेंटल हॉस्पिटल्स और डेंटल सर्जन्स की अशद कमी थी, जिसको पूरा करने के लिए पाकिस्तान के शहर कराची में प्रोफेसर मिस्टर एंड मिसेस बकाई ने एक पहला कदम उठाया और 1991 में बकाई डेंटल कॉलेज की बुनियाद रखी, जो कि पाकिस्तान का पहला डेंटल कॉलेज था। और आज बकाई डेंटल कॉलेज को प्रिविलेज हासिल है कि वो 5000 से ज्यादा डेंटल सर्जन जो है वो प्रोड्यूस कर चुकी है, जो हर वक्त मुल्क और बैरून मुल्क में अपनी सर्विसेज देने में मशगूल है। फॉर्चुनेटली हमारी खुशकिस्मत है, सीयूज टीवी की खुशकिस्मती है कि हमारे साथ बकाई डेंटल कॉलेज के प्रिंसिपल डॉक्टर काशिफ इकराम मौजूद हैं, जिनसे आज हम बात करेंगे डेंटल एंड ओरल हेल्थ की। और ये बहुत मशहूर जो है मैक्सिलोफेशियल सर्जन भी कहलाते हैं। और आज जो हमारा टॉपिक है वो बेसिकली जो पैंडेमिक कोविड-19 के दौरान जो डेंटल के इश्यूज आए हैं, हम उनसे बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर काशिफ। सदब आपको और सामीन को अस्सलाम वालेकुम। ऑल वेल विशेस इन प्रेज्ड। अल्लाह मियां सबका ख्याल रखे और हमको सेहत अता फरमाए इस कोविड-19 के अंदर। सर बहुत बहुत शुक्रिया हमारे चैनल पर आने का। आज बहुत सारी आपसे बातें होंगी डेंटल हेल्थ के ऊपर, डेंटल इश्यूज के ऊपर। सबसे पहले हम जानना चाहेंगे आपका एक कंप्लीट इंट्रोडक्शन। माशाल्लाह आपने जो है वो फॉरेन से आपने अपनी सारी तालीम हासिल की और नई टेक्निक्स लेकर आए आप हमारे मुल्क में और उसको माशाल्लाह अप्लाई कर रहे हैं। बेहतरीन मैक्सिलोफेशियल सर्जन आप कहलाते हैं। आप अपने बारे में बताइए। बहुत शुक्रिया सदफ। सबसे पहले आपने खुद बात की कि आई बिलोंग टू बकाई मेडिकल यूनिवर्सिटी। मेरी जो इनिशियल तालीम बैचलर्स है वो बकाई डेंटल कॉलेज की है और आई एम वेरी ऑनर्ड एंड प्रिविलेज एंड वेरी हैप्पी कि इस वक्त आई एम रनिंग द इंस्टीट्यूट एज अ प्रिंसिपल हेड ऑफ डिपार्टमेंट, हेड ऑफ द इंस्टीट्यूशन। बकाई साहब और मैडम बकाई की बहुत मेहनत है इसमें, और इसमें कोई शक नहीं कि बकाई साहब का ख्वाब था कि ये जगह मेरे बच्चे ही चलाएंगे। तो आज 90% से ज़्यादा बकाई डेंटल कॉलेज की जो फैकल्टी है वो बकाई अलमनाई है। और आई बीन विद द इंस्टीट्यूट फॉर ऑलमोस्ट अबव 20-25 years एज अ स्टूडेंट रहा, एज अ हाउस ऑफिसर रहा, एज अ फैकल्टी, एज एडमिनिस्ट्रेटर एंड नाउ एज अ प्रिंसिपल। अल्हम्दुलिल्लाह आई मस्ट से कि जो विजन और एनवायरनमेंट है बकाई यूनिवर्सिटी के अंदर वो खुद एक अपने अंदर एक डिफरेंट वैल्यू है। I've been to many institutions in Pakistan and the world. अगर environment friendly हो और education based हो तो वहाँ का जो student है वो अच्छा prodigy बन जाता है। हमारा विजन और मिशन ये था कि बच्चा यहाँ से पढ़ के जब बाहर जाए ना सिर्फ डेंटिस्ट बने बल्कि वो अच्छा शहरी बने, एंड दिस पर्सन शुड बी द एम्बेसडर ऑफ पाकिस्तान। क्योंकि जब कोई भी ग्रेजुएट किसी इदारे से निकलता है तो वो अपने नेशन को रिप्रेजेंट करता है। जब तक आप ये डालेंगे इसके अंदर तो वो कैसे उसको रिप्रेजेंट करेगा। दूसरी चीज़ हमारी कोशिश ये थी कि आपने सवाल मेरे बारे में किया था, मैं बात कर रहा हूँ बकाई के बारे में, क्योंकि बकाई ही हमारी पहचान है। सो आई वेंट टू लंदन फॉर माई स्पेशलिस्ट ट्रेनिंग। Alhamdulillah, I did my fellowship from Royal College of Surgeons of England in my oral surgery. Then I did my second fellowship from the Royal College of Surgeons of Ireland in oral surgery and the subjects oral medicine. Then alhamdulillah I did my third fellowship in oral implantology from USA. ये जो डिग्रीज और फेलोशिप होती हैं ये पहला कदम होता है माशरे में कदम रखने के लिए। कहानी और ज़िंदगी इसके बाद शुरू होती है जो आप सीख के आते हैं, एंड दैट्स द टाइम फॉर यू टू अप्लाई इन योर नेशन।
luckily Allah has decided for me that I should do my training, come back to Pakistan, and I have no regrets, and I'm proud that I've come back to Pakistan. माशाल्लाह, that's great, that's great. हम बकाई में हर किसी को कहते हैं कि बेटा पढ़ो, बाहर जाओ, सीखो, but come back to your motherland. Your Pakistan need people like you. अब हमारे पास जैसे आपने कहा कि बकाई में 5,000 प्रैक्टिशनर पास हो चुके हैं. इस वक्त 15 से 20,000 ग्रेजुएट्स हैं डेंटल पाकिस्तान में, जिसमें से 10 to 15% बकाई ग्रेजुएट. कराची के 9 कॉलेज ऐसे हैं जिनके प्रिंसिपल या वाइस प्रिंसिपल बकाई ग्रेजुएट हैं, और पाकिस्तान का ऐसा कोई इदारा नहीं है कि जहां पर बकाई डेंटल कॉलेज का अलुमनाई मौजूद नहीं है. दिस इज गुड फीडबैक फॉर अस कि अल्हम्दुलिल्लाह हमारी ट्रेनिंग इस काबिल है कि वो स्टूडेंट किसी जगह पहुंच के सर्व कर सके अपने आप को, अपनी फैमिली को, अपने नेशन को, और रिप्रेजेंट कर सके अपने इदारे को. तो दिस वाज इम्पोर्टेंट फॉर अस. बहुत बहुत खूब, बहुत जबरदस्त. एक बड़ा अहम सवाल मैं आपसे पूछूंगी. यहाँ पर हमने अक्सर कॉलेजेस में, यूनिवर्सिटीज में देखा है कि जो प्रिंसिपल्स होते हैं, मतलब एक एज हो जाती है तो फिर उनको ये एक तरह से ये प्रिंसिपलशिप मिलती है 60 प्लस 65 प्लस. तो माशाल्लाह आप काफी यंग एज में जो है वो प्रिंसिपल बन गए. मतलब ये कि बकाई डेंटल कॉलेज जो है वो यंग सर्जन्स के हाथ में है. यकीनन नई टेक्नोलॉजीज भी आप अप्लाई करते होंगे. क्या मुश्किलात आई आपको? सबसे पहले तो मैं बताना चलूं कि मैं इतना यंग नहीं हूं, लेकिन चलिए आपने यंग कहा तो आपका ज़रा नवाजी. बट वेरिटली यस, यू आर राइट. देखिए, जब सही उम्र और सही वक्त पे आप अल्लाह को अपने फ़ैसलों में शामिल करते हैं तो अल्लाह ताला आपको अपना मुजाहिद बना के खड़ा कर देते हैं. सो जैसे मैंने कहा कि बकाई साहब ने कहा कि हमारे ही बच्चे, उनके लिए हम सब बच्चे ही थे या बच्चे हैं, हमारे इदारे को चलाएंगे. सो राइट टाइमली किया ये बकाई साहब ने और उनकी पूरी टीम ने कि उन्होंने अपने अलुमनाई को डिफरेंट पोस्ट देना शुरू कर दी. उनसे दे डेवलप लीडरशिप क्वालिटीज़, they develop the qualities of a good academician. इसका फ़ायदा ये हुआ कि जब राइट जगह पे सपोर्ट और कॉन्फिडेंस मिलता है बाय द मैनेजमेंट, एडमिनिस्ट्रेशन, एंड सर्टनली बकाई साहब इज़ आवर फैमिली. हम उसको बोलते हैं बकाई फैमिली. उन्होंने आपको वो सपोर्ट और कॉन्फिडेंस दिया विच हेल्प अस टू परफॉर्म. आपने बात की टेक्नोलॉजी की. सो हम एक थीम पे इस काम कर रहे हैं कि हमारा ग्रेजुएट अगर इस वक्त जाए नेशनल इंटरनेशनल कम्युनिटी में, सो क्या उसमें इतनी कैपेसिटी है कि वो परफॉर्म कर सके. सो वो माहौल, वो एनवायरनमेंट एंड वो कोहेरेंस विद द टीम, विद द टीचर्स. हमारे तमाम टीचर्स अल्हम्दुलिल्लाह, आई एम रियली प्राउड ऑफ द टीम कि वो बच्चों को अपने खून और कहते हैं ना कि एनर्जी से सींचते हैं. So the technology we inject in their blood is ownership, and this ownership work like a strong microchip. जो जहाँ भी जाएंगे इस वक्त globally जितने बकाई graduate काम कर रहे हैं, they have not faced any problem, alhamdulillah, to survive, to flourish, to grow, and to represent the countries. So the answer to the question is ownership. That technology we inject in them. If we have the ownership, तो they acquire everything in life. क्योंकि देखिए टेक्नोलॉजी, चीज़ें, theory keep on changing every day. You cannot say कि you have taught everything to everybody. But if you taught that skill which acquire any and every technology in all the time and era, so that person flourish. जबरदस्त, बहुत खूब. इस वक्त हम बात कर रहे हैं डॉक्टर काशिफ इकराम से, और बड़े जबरदस्त जो है वो बातें हमारी चल रही हैं. हमारा सेशन चल रहा है अभी. हम आगे भी बहुत सारे सवालात करेंगे. आप लोगों के बहुत सारे सवालात थे, वो भी मैं आगे जाके इनसे पूछूंगी. लेकिन एक और बड़ा अहम सवाल आपसे करूंगी. सर, डेंटल कॉलेज को चलाना, डेंटल कॉलेज और हॉस्पिटल को एक साथ मैनेज करना तो बहुत ज्यादा मुश्किल काम है. मतलब किस तरह से आप इसको रन करते हैं और किस तरह से आप ये मुश्किलात से निकलते हैं बाहर? लेकिन अगर मैं इस वक्त आपका सवाल को एक सेहरा बनाऊं और सेहरे को डाल दूं सारे दूल्हों पे, तो हमारे जो दूल्हा है वो सारे टीम के हेड हैं. हमारे कॉलेज, देखिए डेंटल कॉलेज एनीवेयर इन पाकिस्तान की बात करते हैं, बाहर छोड़ते हैं अभी.
کالج اور ہاسپٹل ایک جاں اور دو جاں والی بات ہے, کیونکہ کوئی ڈینٹل کالج بغیر ڈینٹل ہاسپٹل رن نہیں ہو سکتا, کیونکہ ڈینٹسٹری ایک اسکل ہے. آپ کو اپنے ہاتھوں کو ٹرین کرنا ہے, گریجویٹ کو سکھانا ہے کہ جو آپ سیکھ رہے ہیں آپ کو پیشنٹ پہ پرفارم کرنا ہے. Unlike you go to theater and patient is in the general anesthesia, but in dentistry you are trained enough with confidence in the skill, with ethical and scientific background, that you perform procedures on the live patient. So hospital is the part and parcel of the training. So میں نے آپ کا سوال تھا کہ کیسے رن کرتا ہوں, میں رن نہیں کرتا, میری ٹیم رن کرتی ہے. اور آئی ایم ویری فارچونیٹ کہ آئی ہیو اے ویری ڈائنامک اینڈ ینگ ٹیم. اور جب ٹیم بیٹھتی ہے تو ایک سے بڑھ کے ایک اللہ نے نگینہ پرووائڈ کیا ہمیں. سو وی ہیو نو پرابلم ان سیئنگ دس, اینڈ آئی ایم ویری فارچونیٹ اینڈ ویری لکی کہ آئی ہیو گاٹ اے ڈائنامک ٹیم. ماشاء اللہ. لیکن کہتے ہیں کہ اگر لیڈر اچھا ہو تو ٹیم خود بخود جو ہے وہ پازیٹیو اور اچھی ہو جاتی ہے. مجھے لگتا ہے کہ بقائی کو جو ہے ایک بہت بہترین جو ہے وہ لیڈر ملے ہوئے ہیں ڈاکٹر کاشف کراک کی شکل میں. سر ایک اور سوال میں آپ سے پوچھوں گی کہ آپ جانتے ہیں کہ کووڈ-19 کی وجہ سے تمام ہاسپٹلز وغیرہ اور جو او پی ڈیز ہیں اس وقت وہ بند ہیں, بہت مشکلات آ رہی ہیں, اور بقائی ڈینٹل کالج جو ہے اور بقائی ہاسپٹل جو ہے وہ اس وقت گڈاب کی طرف ہے جہاں کی آبادی 25 سے 30 لاکھ ہے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کس طرح سے اگر کوئی ایمرجنسی آ جاتی ہے تو آپ لوگ اس کو کیسے ڈیل کرتے ہیں؟ دیکھیے ڈینٹسٹری جو ہے اگر ہم دو حصوں میں ڈیوائڈ کریں, ایک ہاسپٹل ڈینٹسٹری اور ایک ہائی اسٹریٹ پریکٹس. آپ کا سوال اس وقت ہاسپٹل پریکٹس سے ہے جہاں پر کالج ہے, بڑا ادارہ ہے. سو وہاں پر جیسے ہمارا میڈیکل کالج بھی ہے, مین او پی ڈی گورنمنٹ نے بند کی ہوئی, اور اس کی وجہ یہ ہے تاکہ وی کین مینٹین سوشل ڈسٹینسنگ. اس لیے ایک ایمرجنسی روم بنایا جاتا ہے جہاں پر پیشنٹ آتا ہے اور دیکھ لیتا ہے. جو ایمرجنسی ہے میں چاہتا ہوں کہ پیپل شوڈ نو تھرو یور پروگرام وہ کون سی ایمرجنسی ہیں جس کی وجہ سے آپ پروفیشنل ایڈوائس کو سیکھ کرتے ہیں. سب سے پہلے تو پین جبڑے میں ہو یا دانت پہ ہو, چہرے کسی حصے میں ہو, وہ پین ہوتا ہے, اور پین کے لیے آپ کو اسسٹنٹ چاہیے, آپ کو ایڈوائس چاہیے. اس میں آپ کو وہ ایڈوائس فون پہ مل سکتی ہے یا آپ جا کے لے سکتے ہیں. دوسرا کنسرن ہے سویلنگ. دانتوں کے انفیکشن میں, جبڑے کے انفیکشن میں جب پس پھٹ جاتی ہے, سوجن ہو جاتی ہے, تو اس میں آپ کو پروفیشنل ایڈوائس لینی ہوتی ہے. آپ ہسپتال جاتے ہیں تو ایمرجنسی روم میں جو ٹیم بیٹھی ہے وہ دیکھتے ہیں. نمبر 3 بلیڈنگ, مسور سے خون آنا یا کسی زخم سے خون آنا, دیٹ نیڈس ایمرجنسی مینجمنٹ. تیسرا منہ میں ایسا کوئی چھالا یا ایسا کوئی لیجن ہونا جس میں بہت زیادہ تعفن یا کینسر سچویشن ہے یا بہت درد ہے, رطوبت نکل رہی ہے, یہ چیزیں. کیپ کا نکلنا, برج کا نکلنا, اٹ از ناٹ اے ڈینٹل ایمرجنسی, بیکاز اس حالت میں آپ کے سوال کو اگر میں تھوڑا سا آگے لے کے چلوں کہ پیشنٹ کن حالتوں میں جائے, ہسپتال میں یا ہائی اسٹریٹ پریکٹس میں, کیونکہ آپ نے یہ جج کرنا ہے کہ میرا جانا باعث رحمت ہوگا یا باعث زحمت ہوگا. کیونکہ جب آپ گھر سے باہر قدم نکالتے ہیں تو نہ صرف اپنے آپ کو بلکہ اپنے گھر والوں کو اسٹیک پہ رکھ رہے ہیں. تو کورونا گھر میں خود نہیں آتا, اس کو باہر جا کے لایا جاتا ہے. یہ فیصلہ کرنا ہے کہ آپ باہر کیوں جا رہے ہیں. تو وہ 2-4 چیزیں ہیں. نمبر 1 وہ پین جو پین کلر سے نہیں ٹھیک ہو, وہ سویلنگ جو اینٹی بایوٹک سے ٹھیک نہیں ہو, وہ منہ میں کوئی لیجن یا ایسا چیزیں ہوں جو کسی مرم سیکھ نہیں ہو رہی ہوں, اور وہ خون جو خود سے بند نہیں ہو رہا ہو. یہ 4 چیزیں ایسی ہیں جن کی وجہ سے آپ کو اسسٹنٹ چاہیے. سو ٹیلی فون ڈینٹسٹری ایک نئی اصطلاح ہے پاکستان لوگوں کے لیے, لائک ٹیلی فون میڈیسن. ہسپتالوں میں بیٹھے ہیں, بقائی میڈیکل یونیورسٹی نے ٹیلی فون میڈیسن پہ آگہی پروگرام سٹارٹ کیا ہے, اور ڈاکٹر طلحہ اس کے روح رواں ہیں اپنی ٹیم کے ساتھ. انہوں نے اس کو سٹارٹ کیا, بخوبی اپنی ٹیم کے ساتھ بیٹھے ہیں, اور بہت سے ڈاکٹر ڈینٹسٹ بیٹھے ہیں جو صرف ایک کال پہ آپ کو فری آف کاسٹ بتا رہے ہیں کہ کیا آپ کو کرنا ہے, آپ کو آنا ہے کہ آپ کو نہیں آنا ہے. یہی چیز
प्रैक्टिस पे भी हम कर रहे हैं एट आवर प्रैक्टिस, और मैं सजेस्ट करूंगा पाकिस्तान के तमाम डेंटिस्ट को कि टेली डेंटिस्ट्री को प्रमोट कीजिए, अपने पेशेंट का ख्याल कीजिए, उनको ओन कीजिए, और उनको एक इमरजेंसी नंबर दीजिए वेबसाइट के थ्रू, फेसबुक के थ्रू, व्हाट्सएप के थ्रू, सोशल मीडिया, कि दे शुड कॉन्टैक्ट यू फर्स्ट, डोंट जस्ट शो अप ऑन योर प्रैक्टिस, क्योंकि प्रैक्टिस की बहुत रिक्वायरमेंट है, जो मैं आपसे बात करूंगा अगले सवाल पे इंशाल्लाह। बहुत जबरदस्त यहाँ पे बात, क्योंकि मैं अभी अगला सवाल आपसे यही पूछने वाली थी कि अगर इस तरह की इमरजेंसी हो जाती है और बिल्कुल देखिए रूट कैनाल का भी जो इशू होता है या दांत का जो दर्द है वो बड़ा जिंदगी जो है वो मुश्किल कर देता है, तो इन हालात में क्या हम कर सकते हैं? ये सवाल भी मेरा था कि क्या आप लोग सेफ्टी प्रिकॉशंस के साथ जो है वो ओपीडी ओपन करेंगे, फ्यूचर प्लान्स हैं आपके? लेकिन आपने मेरे सवाल का जवाब पहले ही दे दिया और आपने ये बताया कि बकाई डेंटल कॉलेज जो है वो इस वक्त टेली डेंटिस्ट्री भी कर रहे हैं, तो लोग कैसे आप लोगों से रुजू करें? देखिए, जो वेबसाइट है और फेसबुक पेज है उसमें आगही कोरोना का पेज बना हुआ है, तो आप अगर जा सकते हैं, अभी जाकर चेक कर सकते हैं कि आगही कोरोना के नाम से बकाई मेडिकल यूनिवर्सिटी, तो उसके थ्रू यू कैन लिंक देम। ये बात है बकाई के लिए। दूसरा मैसेज जो मैंने दिया कि जितने भी हमारे डेंटल हजरात हैं वो इस चीज़ को प्रमोट करें और फैसिलिटेट करें थ्रू देयर फेसबुक पेजेस, थ्रू देयर वेबसाइट, क्योंकि देखिए मैं डेंटिस्ट हूँ, मेरे पास मेरे पेशेंट का रिकॉर्ड है। अगर आप मेरी मरीज़ा हैं, आप मुझे फ़ोन करती हैं, तो आई विल ओपन योर रिकॉर्ड एंड आई विल सी यू एक्सरेज प्रीवियस हिस्ट्री, तो मैं आपको आपके रिकॉर्ड के तवज्जुह से बेहतर आगाही दे सकता हूँ, rather than you go somebody जो जानता नहीं आपको बगैर देखे हुए। सो डेंटिस्ट का काम है, या ओरल फिजिशियन, ये नई इस्तिलाह है, चाहता हूँ सदफ अपने प्रोग्राम से इस बात को आम करें। डे वन से बकाई के प्लेटफॉर्म से मैं ये हर जगह गाना गाता हूँ कि एक डेंटिस्ट एक ओरल फिजिशियन है जो मुंह की सेहत के थ्रू बकिया सेहत पे भी उसकी निगाह रहती है। तमाम वो चीज़ें जो सिस्टमिक कंडीशंस हैं, डायबिटीज़ है या आर्थराइटिस है, ब्लड प्रेशर है या क्रोन्स डिजीज़ है, इन सब की जो अलामतें हैं मुंह में दिखती हैं। सो डेंटिस्ट सिर्फ दंदान साज नहीं रहा, वो ओरल फिजिशियन भी रहा है। सो डेंटिस्ट की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि पेशेंट को एज अ होल देखे, एंड हेंस हमारा मोटो है ट्रीट द टूथ, ट्रीट द पेशेंट नॉट द टूथ, बिकॉज हम पेशेंट को एज अ होल देखते हैं। सो पेशेंट जो फ़ोन करता है, मैं बात कर रहा था कि डेंटिस्ट के पास का रिकॉर्ड रहता है, वो उसकी बिना पे आपको सही इंफॉर्मेशन देगा कि भाई आप पेन किलर खाइए, आप एंटीबायोटिक खाइए, आप फला दवाई खाइए, ये मरहम लगाइए, तो पेशेंट को फ़ौरन आने की ज़रूरत नहीं है। पेशेंट अपने डॉक्टर से या जो टेली मेडिसिन डेंटिस्ट्री डॉक्टर अवेलेबल है उससे कांटेक्ट करे। उसके बावजूद अगर हत्तुल इम्कान ज़रूरत हो तो बिल्कुल जाए। अब आपका सवाल था कि जाने के बाद क्या एहतियाती तदबीर हैं, यही आपका सवाल था कि जब आप जाएं। सो आई वुड सजेस्ट on the platform of dental college or university and from the platform of dental fraternity कि अब ये जिम्मेदारी है पेशेंट की कि अपना डेंटिस्ट हस्पताल सेलेक्ट करे ऑन द बेसिस ऑफ अक्ल। अल्लाह ने अक्ल दी है कि वो कौन से हजरात हैं प्रोफेशनल जो गाइडलाइन फॉलो कर रहे हैं, गाइडलाइन WHO गाइडलाइन, CDC गाइडलाइन, डेंटल एसोसिएशंस गाइडलाइन, रोल कॉल्स। क्योंकि देखिए किसी भी शख्स या किसी भी ऑफिस को, इदारे को एक गाइडलाइन चाहिए जिसके पीछे दिनों रात की मेहनत होती है, जो आपके पेशेंट की सेहत को प्राइम इम्पोर्टेंस देती है। सो पेशेंट को मैं गाइड कर रहा हूँ कि सेलेक्ट करे प्रोफेशनल, those who follow the standard operating procedures, those who follow the safe professional guideline, those who follow the safe dentistry. अब आपका सवाल होना चाहिए कि डॉक्टर साहब वो है क्या गाइडलाइन देने के लिए? पहली गाइडलाइन ये है कि डॉक्टर इक्विप्ड हो टेली डेंटिस्ट्री पे, वो अपने मरीज को यहाँ पर ट्रियाज करे, फिल्टर करे, क्योंकि अगर तमाम मरीज को बुलाएंगे, इवन यू हैव ऑल द गाइडलाइंस, प्रैक्टिकली आप केटर नहीं कर सकते।
So my message through your channel, through your services, to all the public and the nation people outline کہ بھائی فون پہ رابطہ پہلے کریں, کیونکہ پروفیشنل سے بات کرنے بہت تسلی ہوتی ہے, ڈائریکٹ پہنچ نہ جائیں, بیکاز ہی اور شی ہیز ٹو پریپیئر دا پریکٹس. آپ جاتے ہیں, سو the patient gets sprayed of antiseptic. The patient should use sanitizer the practice. The patient should wear the gloves. اور I would suggest کہ ہر پریکٹس پہ جب پیشنٹ جائے تو اس کو فیسلٹی ہو سینیٹائز کرانے کی, ماسک پرووائڈ کیے جائیں, کیونکہ پیشنٹ اکثر ماسک پہن کے نہیں آتے. So it's the responsibility professional کہ ماسک دیں. I also suggest very strongly this apply to the practice at least, give shoe cover. پیشنٹ باہر جوتے پہن کے آ رہا ہے, وہ گھوم رہا ہے, ابھی ووہان کی میں ایک اسٹڈی پڑھ رہا تھا کہ جوتوں سے پھیل رہا ہے جگہوں پہ, تو ایٹ لیسٹ گیو دیم شو کور. یو گو ٹو دا ہاسپٹل, گو ٹو سی سی یو, آئی سی یو, دے گیو یو شو کور. سی پلیز گیو شو کور. وہ شو کور دیں, ماسک دیں, ہاتھ سینیٹائز کریں, اور ایک وقت میں ایک سے زیادہ پیشنٹ نہ رکھیں, کیونکہ آپ کی ویٹنگ روم میں اگر 2-3 مریض ہیں, اٹس ڈیفیکلٹ ٹو مینیج. So time management, you have to manage time. Certainly اس میں پرابلم آئے گا ڈینٹسٹ کو, economically, globally, the finances have gone down, but nothing can cross the health and the life of the human being. اللہ تعالیٰ اس مرحلے کو جلد ختم کرے انشاءاللہ, لیکن for life now, for life, we have to follow these. A world divide ہو گئی ہے, pre-COVID and post-COVID. Post-COVID, exactly. Even you go out to buy sabzi, you go out to buy grocery, you have to follow guideline. اب یہ دیکھیں عید کے بعد جو چیزیں کھلیں, لوگ باہر گئے, گہما گہمی ہوئی, ہسپتال بھر گئے. اللہ بچائے ہمیں ان چیزوں سے. We cannot treat everybody in the hospital. ہر شخص کو اللہ نے عقل دی ہے, دماغ دی ہے, سماعت دی ہے, اس کو استعمال کریں پلیز. So this is very important. زبردست زبردست. بہت یہاں پر ہماری اہم گفتگو چل رہی ہے ڈاکٹر کاشف اکرام کے ساتھ, اور انہوں نے بتایا ہے کہ بقائی ڈینٹل کالج میں ایک کرونا آگاہی پروگرام بھی ہے. آپ لوگ اس کو چیک بھی کر سکتے ہیں, اور میں بہت جلد جو ہے اس کا جو ویب سائٹ, جو ان کا لنک ہے, اس کو بھی میں اپنے گروپ پہ, اپنے پیج پہ شیئر کروں گی. جو بھی آپ کو ڈینٹل کے جو بھی ایشوز آ رہے ہیں, جو مسائل آ رہے ہیں, آپ وہاں پر کال کر کے اپنے مسائل پوچھ سکتے ہیں. اور ہاسپٹل جانے کی, کلینک جانے کی آپ کو ضرورت نہیں ہے, آپ ٹیلی فون کے اوپر ہی آپ کو یہ معلومات مل جائے گی. یہ بات مجھے بھی نہیں پتا تھی, اور بہت سارے آڈینس کو بھی یہ بات نہیں پتا ہوگی, جو کہ ہمیں ڈاکٹر کاشف اکرام نے یہاں پر اویئر کیا ہے, ہمیں بتایا ہے. بہت بہت شکریہ سر. آپ سے میں نیکسٹ سوال یہ کرنا چاہوں گی کہ اگر آپ لوگوں کے پاس, آپ کی اپنی کلینک بھی ہے, تو اگر آپ کے پاس کوئی کورونا کا پیشنٹ آتا ہے, تو آپ کیا سیفٹی پریکاشنز کریں گے؟ آپ اس کو اپنی کلینک میں بلائیں گے یا نہیں بلائیں گے, یا آپ اس سے کال پر ہی بات کر کے اس کو ختم کر دیں گے؟ اور پیشنٹ کا جو کیس ہے وہ بہت زیادہ جو ہے وہ خطرناک بھی ہے, تو آپ کیا کریں گے اس سلسلے میں؟ دیکھیے, this is a very important question. This is my message to all professionals کہ do not call corona positive patient at your clinic. اس لیے کہ جو بھی گفتگو ہو رہی ہے اور کام ہو رہا ہے پریکٹس میں, وہ ازمپشن میں کرونا کیریئر پہ ہو رہا ہے. کرونا کے جو انفیکشن ہونے کے بعد, ڈیٹیکشن ہونے کے بعد, it is not recommended that you call any patient, and I mean any patient at any cost, at any dental hospital or dental clinic. You talk to them on the phone and guide them on the phone how to look after the condition. کیونکہ جو اس کی منہ کی بیماری یا مسائل ہیں وہ فون پہ حل ہو سکتے ہیں. جب 2 ہفتے کا وقت ختم ہو جائے گا, اس کا انکیوبیشن پیریڈ ختم ہو جائے گا, پیشنٹ ریکوری فیز میں آئے گا, اس کے بعد آپ اس کو بلا کے ڈائنگ ایمرجنسی ٹریٹ کریں. یہ بہت امپورٹنٹ ہے. تمام ان مریض جن کو کرونا ہے لیکن سمٹم وائل نہیں ہے, ان سے میری ہمبل ریکویسٹ ہے, اس سے میری ڈیپ فرینڈلی مؤدبانہ گزارش ہے کہ پلیز اسٹے ہوم. دوسرا آپ کا سوال تھا, دیکھیے ہر آدمی ڈینٹل ہاسپٹل نہیں جا سکتا, بٹ ہر آدمی کے پاس اس کا ڈینٹل پریکٹیشنر کا نمبر ہے, تو اس کو فون کریں, اس سے رائے لیں. دیر از نو ہارم
کہ آپ اس کو فون کریں, ہی بی ہیپی ٹو ریسیو یور فون کال اور آپ کو گائیڈ کرے. یہ بہت اچھا سوال تھا. اٹھ کے مت چل پڑیں اور جا کے پریکٹس پہ جائیں اور لوٹ جائیں, اور لوگوں کو بھی پھیلائیں اور اپنے صحت بھی خراب کریں. آپ کی امیونٹی خراب ہوگی, بالکل. آپ کی قوت مدافعت وجہ خراب ہوگی. اچھا سر, سوری ٹو انٹرپٹ یو, اگر خدا نہ خاصہ کوئی ہیڈ اینڈ نیک انجری آ جائے تو اس صورت میں آپ کیا کریں گے؟ اور پیشنٹ جو ہے وہ کورونا کا ہے, تو پھر آپ اس صورت میں کیا کریں گے؟ دیکھیے, اب آپ ڈینٹسٹری سے آپ کا ڈومین جا رہا ہے ہیڈ اینڈ نیک انجری میں. جتنے بھی ہیڈ اینڈ انجری کے پیشنٹ ہیں وہ ہاسپٹل جاتے ہیں, وہ پریکٹس نہیں جاتے. اور ہاسپٹل میں پی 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 پرسنل پروٹیکشنل اکوپمنٹ کے ساتھ تمام جی. پیشنٹ کو ایکسیڈنٹ اینڈ ایمرجنسی میں ڈیل کیا جاتا ہے. جو گائیڈ لائن اوکے. ہے ٹراما پیشنٹ دیکھنے کی, جس میں آپ ایئر وے, بریدنگ, سرکولیشن کو دیکھتے ہوئے پیشنٹ کو آپ مینج کرتے ہیں, وہ چینج نہیں ہوئی ہیں along with the PPE induction. سو اس کا تعلق یہ سمجھ لیجئے, ڈاکٹر کے لیے پیشنٹ ہر وقت انفیکٹڈ ہوتا ہے. مثال کے طور پہ ہیپیٹائٹس بی, ہیپیٹائٹس سی, HIV پیشنٹ کس کو ہے کس کو نہیں آپ کو نہیں پتا. سو it is required by your dental practitioner کہ ہر پیشنٹ کو assume کریں وہ ہے, and you take universal precaution جس میں آپ ماسک, فیس شیلڈ, گلوز پہنتے ہیں. سو دس کورز کہ آپ ہر پیشنٹ کو assume کرتے ہیں کہ انفیکشن ہو, لیکن آپ کا سوال کووڈ پازیٹیو ہیڈ اینڈ نیک کے ساتھ ہے تو وہ پیشنٹ پریکٹس میں نہیں آئے گا, وہ ہاسپٹل میں جائے گا. اور ہاسپٹل میں جو بھی آن کال ڈاکٹر ہوں گے, میگزوفیشل سرجن ہو, جنرل سرجن ہو, اینستھیٹسٹ ہوں, ENT ہوں, آرتھوپیڈک ہوں, they are well equipped and well versed how to treat a trauma patient with proper PPE. اوکے سر, یہ بڑی آپ نے ہمیں اہم بتائی. سر ایک سوال ہمارے پاس بڑا اہم آ رہا ہے اور وہ انہوں نے مجھے بار بار کہا ہے کہ میں آپ سے وہ سوال پوچھ لوں. صدف سعد ہمارے ساتھ ہیں جو کہ پوچھ رہی ہیں کہ my daughter is 11, she has more teeth in her mouth and need braces. Can you please guide what is the right age for her to proceed this? یہ اچھا سوال ہے کہ زیادہ دانت نکل آئے. اکثر مائیں کہتی ہیں ہماری بچی ڈریکولا ہو گئی ہے ڈاکٹر صاحب, دانت اوپر سے نکل آئے ہیں. اللہ تعالیٰ نے انسان کو 20 دانت دیے ہیں دودھ کے, یا ڈسوز بولتے ہیں, ملک ٹیتھ بولتے ہیں, اور 24, 28 یا 32 دیے ہیں پرماننٹ. سو یہ پھر ایسا ہے کہ جب دودھ کے دانت جھڑ رہے ہوتے ہیں, پرماننٹ دانت آ رہے ہوتے ہیں, تو یہ لگتا ہے کہ جیسے منہ میں بہت سے دانت آ گئے. سو جو رائٹ ٹائم ہے وہ جب آپ پریشان ہوں, وہ رائٹ ٹائم ہے. آپ جا کے ڈاکٹر سے کنسلٹ کریں, کیونکہ بریسز 2 قسم کے ہوتے ہیں, ایک ہوتے ہیں ریموویبل, ایک ہوتا ہے فکس. فکس کی جو عمر ہے وہ 12 سال سے شروع ہوتی, لیکن ریموول کی عمر جو ہے وہ کبھی بھی ہو سکتی ہے. تو اگر آپ کو لگ رہا ہے کہ دانت نہیں جھڑ رہے, نہیں گر رہے, اور دودھ کے دانت موجود ہیں, پرماننٹ بھی ہیں, you must go to your dental practitioner or orthodontist. ہو سکتا ہے کہ وہ دانت کچھ نکالیں اور کچھ دانت کے نکلنے میں آپ کو فیسیلیٹیٹ کریں. تو بریسز کی عمر 8-9 سال سے لے کے اور اوپر کوئی عمر نہیں, تو اس کو لگوائیے تاکہ جب دیر ہوتی ہے نا تو خرچہ بھی بڑھ جاتا ہے اور بچے کو پرابلم بھی آتی ہے, اور کاسمیٹک بھی خراب اور فنکشن بھی خراب. کبھی بھی مت شرمائیے, ہر وقت پریکٹیشنرز ہمتن گوش موجود ہیں آپ کو ایڈوائز کرنے کے لیے. ہم اصل میں ہسٹوریکلی ہم یہ ٹرین نہیں ہیں کہ ہم جائیں اور ان سے پوچھیں کہ ڈاکٹر صاحب ہمیں گائیڈ کرتے ہیں. گائیڈنس کرنے میں کبھی بھی قباحت نہیں ہونی چاہیے. سر یہ بڑی انہوں نے اچھی بات کی, اور یہ بالکل میرے ساتھ بھی ہوا تھا. when I was in class 9 میرے بھی دانت کے اوپر جو ہے وہ دانت نکلے تھے, اور واقعی میں ڈریکولا ہی لگتی تھی, اور میں بہت ٹائم تک جو ہے وہ میں ہنستی رہی, منہ بند کر کے میں ہنستی تھی, مجھے ہنسنے کی عادت ختم ہو گئی تھی. یہ بڑا جو ہے ایشو ہوتا ہے, اور یہ ان بچی کے ساتھ بھی پرابلم ہے. اچھا سر, ایک سوال ڈاکٹر صاحب بار بار ہمارے پاس آ رہا ہے اور سب پوچھ رہے ہیں کہ آپ پلیز یہ ہمیں گائیڈ کریں کہ آپ کی کلینک کہاں ہے, ہم کس طرح سے آپ کے پاس آ سکتے ہیں, آپ سے رجوع کر سکتے ہیں. دیکھیے, اگر آپ میرا نام لکھیں گے گوگل پہ, so you get my number and everything address inshallah, because it's called Orofacial Professionals. The name of the practice is called Orofacial Professionals. So if you type this word or my name, you get the number, address inshallah.
ओके अच्छा एक और बड़ा अहम सवाल जो लोग हमारे यहाँ आपको पता है कि लोगों में अवेयरनेस की बहुत ज्यादा कमी है और जो है उनको ये नहीं पता कि जो डेंटल जब डॉक्टर्स के पास जाते हैं तो स्टेरिलाइज कैसी होती हैं चीजें इनके बारे में उनको नहीं पता होता तो इसके बारे में भी बताएं क्योंकि क्रॉस इन्फेक्शन से बचने के लिए जो इंस्ट्रूमेंट्स हैं वो जो है स्टेरिलाइज होना बहुत जरूरी है। आपको पता है कि मीडिया ने एक बड़ा प्रोपेगेंडा किया हुआ था कि जितना ये हेपेटाइटिस है ये जो फैल रहा है या कोरोना भी फैल रहा है इनफैक्ट वो भी डेंटिस्ट जो है उसके अंदर शामिल है। इस चीज को क्लियर करें और लोगों को थोड़ा सा अवेयर करें कि जब वो डेंटिस्ट के पास जाते हैं आपको पता है कि यहाँ पर तो हर जगह गली कूचों में भी डेंटिस्ट बैठे हुए ये नहीं पता कि वो वाकई BDS हैं भी उनके पास डिग्रीज हैं भी या नहीं है। इसके बारे में जरा आप लोगों को जरूर आप अवेयर करें। थोड़ा सा मैं पीछे जाऊंगा आपके सवाल एड्रेस करने के लिए। एक दफा आई वाज गिविंग टेलीविजन प्रोग्राम interview with a gastroenterologist, infection control diseases, myself, and a NGO head. और वहाँ सवाल किसी ने पूछा लाइव टीवी के ऊपर, तो I said the same answer I'll give to right now. एक ज़माने में हुआ ये कि जब blood borne disease बढ़ना शुरू हो गई, so the face of the guns have moved to dental practitioners. यानी तोपों को दहाना मुड़ गया towards dentist. अगर आप देखें कि वो कौन कौन से एरियाज हैं जहां ब्लड बॉर्न काम होता है, एक जहां पर बच्चे पैदा होते हैं, अक्सर आप देखें इलाकों में दाइयाँ होती हैं, वहां पर जहां पर ब्लड बैंक होते हैं वहां पर ब्लड का कारोबार हो रहा होता है, जहां पर सर्जरी होती है वहां ब्लड का कारोबार होता है, और जहां पर टैटू होता है वहां ब्लड का कारोबार होता है, ऑल दी बार्बर्स एंड नाई। सो माशरे में बहुत लोग हैं, but to protect my fraternity I've got few pointers, suggestion। देखिए हमारा काम है अवेयरनेस क्रिएट करना, आप माशाल्लाह बहुत अच्छा काम कर रही हैं। आई रियली अप्रिशिएट कि मीडिया इज द पावरफुल टूल, और ये मैंने उस दिन कहा था प्रोग्राम में कि मीडिया इज द एटम बॉम्ब, इज द टूल जिसको सही इस्तेमाल करें तो हम लोगों के घर और दिलों तक पहुंच सकते हैं, क्योंकि हर आदमी आप तक नहीं पहुंच सकता। सो माय सजेशन कि आइडेंटिफाई करें वो लोग कौन हैं। अगर वो प्रैक्टिशनर अपने इंस्ट्रूमेंट को ऑटोक्लेव, आई रिपीट द वर्ड ऑटोक्लेव करे, स्टेरिलाइज करे, एक मशीन होती है जिसमें औजार को डालते हैं तो तमाम जरासीम मर जाते हैं, हैप बी, हैप सी, HIV, कोई भी जरासीम हो वो मर जाता है। हर प्रैक्टिशनर जो ऑटोक्लेव करता है उसके पास जाए, जो नहीं करता वो ना जाए, ठीक है, नंबर 1। नंबर 2, ऑटोक्लेव करने के बाद इंस्ट्रूमेंट को पैक्ड और प्रिजर्व करते हैं, जो करता है वहां जाएं, जो नहीं करता वहां ना जाएं। डेंटिस्ट्री में अच्छी बात यह है इस जमाने में मोस्ट थिंग्स आर डिस्पोजेबल, जो आपके ग्लास हैं, जो आप सक्शंस हैं, जो नीडल्स हैं, जो आपके ड्रेप्स हैं, डिस्पोजेबल होते हैं, तो आपने इस्तेमाल किए, वन टाइम रोल किया, यू थ्रो इन अ बिन। सो दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, डू नॉट हेसिटेट, आई रिपीट, किसी डॉक्टर से पूछने में ना हिचकिचाएं और उससे पूछें, डॉक्टर साहब would you mind if I ask you how do you sterilize your instrument, how do you autoclave your instrument? I am more than happy, मैं बहुत खुशी राउंड कराता हूँ अपने मरीज को पूरी क्लिनिक में कि यहाँ स्लाइस होते हैं, यहाँ पैक करते हैं, यहाँ सेव करते हैं। इट इज़ राइट, उनका हक है और हमारा फर्ज है उनको दिल की तसल्ली देने के लिए। तो ये एक अवेयरनेस है और इसमें हिचकिचाएं नहीं, डॉक्टर से पूछें। तो ऑटोक्लेव इज द मैजिक वर्ड फॉर यू सदफ, कि यू मस्ट आस्क डॉक्टर साहब ऑटोक्लेव किया है? बेहतरीन बात। ये जितने लोग हमें सुन रहे हैं यकीनन उनको ये जवाब मिल गया होगा और बहुत जबरदस्त और बड़ी अच्छी बातें हमें डॉक्टर काशिफ इकराम बता रहे हैं। हम ना सिर्फ वो मुझे अवेयर कर रहे हैं और मेरे जितने देखने वाले लोग हैं, जितने व्यूअर्स हैं, उनको भी यकीनन ये पता चल गया होगा कि किस तरह से आप क्लिनिक में जाके क्वेश्चंस कर सकते हैं, किस तरह अपनी सेहत का ख्याल रख सकते हैं। अच्छा, यहाँ पे कुछ हमारे साथ कुछ स्टूडेंट्स भी हैं जिन्होंने अभी सेकेंड ईयर किया है और वो आगे जाके डेंटिस्ट भी बनना चाहती हैं, तो आप हमें थोड़ी सी अपने बकाई डेंटल कॉलेज की जो है वो एडमिशंस के बारे में भी हम आपसे बात करेंगे कि क्या प्रोसेस होगा, अभी क्या एडमिशंस होंगे या एक साल आप लोग स्किप करेंगे, क्या चेंजेस आ जाएंगी एडमिशंस में, तो उसके बारे में भी आप थोड़ा सा हमें गाइड कीजिए। जी सदफ, एडमिशन की फॉर्चुनेटली वी फॉलो द गाइडलाइंस ऑफ आवर काउंसिल।
پاکستان میڈیکل ڈینٹل کاؤنسل ہماری ہے PMDC, جو ڈینٹل میڈیکل ایڈمیشن کو مانیٹر کرتی ہے. لاسٹ ایئر تک اور کرنٹ ایئر تک انہوں نے سینٹرلائز پالیسی بنائی تھی, اور جو داخلے ہو چکے, جو بیچ ابھی آ چکا, وہ داخلے ماہ فروری میں ہو چکے اور ہمارا کرنٹ بیچ چل رہا ہے. اب نیکسٹ پالیسی کا ہم ویٹ کر رہے ہیں, وہ پہلے سے اناؤنس کریں گے جو PMDC ہے کہ کیسے ایڈمیشن ہوں گے. باقاعدہ میڈیکل یونیورسٹی یا کوئی بھی یونیورسٹی آن اٹس اون داخلے نہیں کر سکتی جب تک کہ ان کی ریگولیٹری باڈی پالیسی اناؤنس نہیں کی. جو جس نے آپ نے سوال کیا ہے ان سے کہ بیٹا پریشان نہ ہو, کیپ این آئی, کیپ اے ٹریک آن نیوز پیپر, آن ویب سائٹ, آن ٹیلی ویژن. جیسے ہی پالیسی ہوگی اور جو پالیسی ہوگی تو ہم بھی ایز اے BMU اس پالیسی کو فالو کریں گے اور آپ تک پہنچا دیں گے انشاءاللہ. ڈونٹ وری, دس تھنگ اپلائی نیشنلی. جو پالیسی ہوتی ہے وہ اکراس دا نیشن ہوتی ہے, اٹ از ناٹ جسٹ ایک یونیورسٹی. ٹھیک ہے. اوکے, اچھا تو کیا پروسیس ہوگا ابھی, جیسے آپ کے اسٹوڈنٹس ہیں وہ کس طرح سے کور کر رہے ہیں چیزوں کو, یا جو آنے والے اسٹوڈنٹس ہیں وہ کس طرح سے, ان کا کیا کوئی آن لائن ٹیسٹ ہوں گے, کیا ہوگا, اس کے بارے میں بھی تھوڑا سا آپ بتائیے. یہ بہت اچھا سوال ہے. جو اس وقت کرنٹ ہمارا گروپ چل رہا ہے, all the year, first year, second year, third year, fourth year, they've been addressing, alhamdulillah, میں نے کہا نا, we have a good team. ہم اس سے آن لائن, we're doing communication with online. Teaching has gone online in the world as well. So جو requirement آن لائن کی ہے, اب پرابلم یہ ہے کہ آن لائن ٹیچنگ کے لیے you get training. سو ہمارے نیشن میں, میڈیکل ورلڈ میں, اسٹوڈنٹس آر ناٹ ویری ویل ٹرینڈ, کیونکہ جو ڈسٹنس پروگرام ہوتے ہیں PhD, MPhil گلوبلی, دے آر ویل ورس آف لرننگ آن لائن. لیکن الحمدللہ وی ہیو گون تھرو اے ٹریننگ سسٹم, اینڈ آئی کنگریچولیٹ دا ٹیم آف پاکستان میڈیکل یونیورسٹی, جس میں ٹیچرز اینڈ آل ٹیکنیشینس, they have gone through a series of training session to train the students as well as the teachers. دیکھیے, جب تک ہم کچھ سیکھتے نہیں ہیں, آپ کھانا پکانا بھی نہ سیکھیں اگر, تو ہنڈیاں جل جائے گی, ہے نا. سو اینڈ یو پریکٹس گریجولی, سو پریکٹس میکس مین پرفیکٹ. سو وی ہیو گون تھرو ٹریننگ, وی گیٹنگ مور ٹریننگ, جس میں ہماری کوشش ہے ہر وقت کہ ہم اویلیبل ہیں صبح سے شام تک, کہ بچوں کے ساتھ رسائی کی جائے, ان سے پرسنل میٹنگ, ان سے گروپ میٹنگ, ان کی کلاس, آن لائن ٹیچنگ. ایون جو ہماری ٹریننگ ہے ود دا فیکلٹی, وی آر میٹنگ ڈے ان ڈے آؤٹ. ہمارے نعمان شیخ صاحب, ان سے پوچھیے ماشاءاللہ, اور جتنے ہمارے ڈاکٹر حضرات ہیں, وہ کہتے ہیں ڈاکٹر صاحب آپ تو چھوڑتے ہی نہیں ہیں. ہم نے کہا اس وقت COVID-19 ہے, وی آر آن وار فٹنگس آن دا ٹوز, سو وی ہیو ٹو ورک ہارڈ. جب تک کہ ٹیم ساتھ کام نہیں کرے گی ایسا کام نہیں ہوگا. تو بچوں سے میرا میسج ہے تھرو یور نیوز ٹاک TV, کہ بچوں پلیز اپنے آپ کو اکٹھا رکھو, اپنی صحت کو صحیح رکھو, اپنی امیونٹی کو بہتر رکھو, اور آن لائن پڑھنے کے لیے ٹریننگ حاصل کرو, کیونکہ دنیا بھر میں بڑی قومیں آن لائن. دیکھیے, آپ کا بچہ, میرا بچہ صبح سے شام تک فون پہ آن لائن بیٹھتا ہے نا, لیکن جب پڑھائی کی بات آتی ہے کہ ممی ڈیڈی ہم سے پڑھائیں گے, سو بیٹا اٹ از ناٹ آن لائن, اٹ از دا مائنڈ سیٹ. تو ہمیں اپنے قوم کے بچوں کے مائنڈ سیٹ کو بہتر کرنا ہے, آنے والے وقت میں اپنے نیشنل ہیرو کو ڈیولپ کرنا ہے, ان کو گرو کرنا ہے نا. تو ٹریننگ. ویری نائس. اچھا, اس وقت جتنے ویورز ہمیں دیکھ رہے ہیں اور جتنے لوگوں نے ہم سے کویشچن کیے تھے, یقیناً ان سب کو بھی جواب مل چکا ہوگا. جو ہمارے اسٹوڈنٹس ہیں ان کو بھی معلومات پوری کمپلیٹ مل چکی ہوگی ڈاکٹر کاشف اکرام سے, اور جنہوں نے ہم سے سوال کیا تھا ان کو بھی جواب مل گیا. آپ لوگ کیسے جو ہے ڈاکٹر کاشف اکرام سے آپ مل سکتے ہیں,